बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हवाई सफ़र में एक लम्हे का फ़ैसला ज़िंदगी और मौत का फ़र्क बन सकता है। तसव्वुर करें, एक खामोश मामूल की लैंडिंग अचानक एक बहुत ही अहम इम्तिहान बन जाती है। एयर कनाडा की एक परवाज़ जो कि सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करने की कोशिश कर रही थी, तकरीबन एक टैक्सी वे पर उतर गई। एयर कनाडा की परवाज़ 759 जो कि 146 नशिस्तों वाली एयरबस 320 थी, रनवे पर लैंड करने के लिए क्लियर की गई, लेकिन पायलट ने गलती से टैक्सीवे चार्ली पर लैंड करने के लिए अलाइन कर लिया, जो कि रनवे के पैरेलल चलती है। FAA के मुताबिक उस वक्त टैक्सीवे पर 4 हवाई जहाज़ लाइन में खड़े हुए डिपार्चर का इंतज़ार कर रहे थे। टैक्सीवे पर खड़े हुए हवाई जहाज़ों में से एक हवाई जहाज़ के पायलट ने इस एयर कनाडा की फ़्लाइट को अपनी तरफ आते हुए देखकर कहा कि ये हवाई जहाज़ कहाँ जा रहा है। इस पर दूसरा पायलट बोल पड़ा, ये तो हमारी तरफ और टैक्सीवे पर आ रहा है। कंट्रोल टावर में मौजूद एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ये गुफ्तगू सुन रहा था और उसने फ़ौरन ही समझ लिया कि एयर कनाडा की फ़्लाइट टैक्सीवे पर अलाइंड है और वहाँ लैंड करने जा रही है, क्योंकि एयर कनाडा की फ़्लाइट एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से पहले ही पूछ चुकी थी कि रनवे पर कोई और तो नहीं है। उसका वाज़ेह मतलब ये था कि एयर कनाडा की फ़्लाइट ने अपने सामने ज़मीन पर कुछ मूवमेंट्स और लाइट्स देखी थीं। इस बात के पेश नज़र एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने फ़ौरन समझ लिया कि क्या होने जा रहा है। उसने कोई भी वक्त ज़ाया किए बगैर पायलट को कॉल दी, गो राउंड, यानी अपनी लैंडिंग कैंसिल करें और दोबारा बुलंदी की तरफ चले जाएं। उधर एयर कनाडा का पायलट भी अब तक समझ चुका था कि क्या हो रहा है और उसने हवाई जहाज़ को बुलंदी की तरफ उठाना शुरू कर दिया। सिर्फ चंद फुट के फासले से एयर कनाडा का हवाई जहाज़ टैक्सीवे पर खड़े हुए हवाई जहाज़ों से टकराने से बच गया, अल्हम्दुलिल्लाह। गो राउंड का इंतहाई अहम फ़ैसला एक इंतहाई ख़तरनाक हादसे को रोकने में कामयाब रहा। तो गो राउंड होता क्या है और ये हवाई जहाज़ की हिफाजत के लिए इतना ज़रूरी क्यों है? गो राउंड एक एबॉर्टेड लैंडिंग प्रोसीजर है, यानी लैंडिंग की कोशिश कैंसिल करने का नाम है, जहां एक हवाई जहाज़ उतरने की बजाय वापस हवा में ऊपर चला जाता है और लैंड करने के लिए दोबारा कोशिश करता है। अगर लैंडिंग कंडीशंस गैर महफूज हों तो पायलट इस गो राउंड का फ़ैसला कर सकता है या फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर उसे गो राउंड करने का कह सकता है, जैसा कि हमने ऊपर वाले केस में देखा। कई सूरत हाल में गो राउंड ज़रूरी हो जाता है, मसलन रनवे का क्लियर ना होना। अगर हवाई जहाज़ के लैंड करने की जगह रनवे पर कोई दूसरी गाड़ी या हवाई जहाज़ हो और रनवे क्लियर ना हो तो गो राउंड लाजमी है। लैंड करते वक्त अगर हवाई जहाज़ दुरुस्त पोजीशन में ना हो, उसकी बुलंदी या रफ्तार ठीक ना हो, तो महफूज लैंडिंग मुमकिन नहीं रहती। ऐसे हालात में पायलट को गो राउंड का फ़ैसला करना होता है। लैंड करते वक्त तेज़ बारिश, गर्दो गुबार या धुंध की वजह से अगर पायलट को एक मखसूस बुलंदी और फासले पर रनवे नज़र ना आए तो पायलट अपनी लैंडिंग की कोशिश कैंसिल करके गो राउंड करेगा। अगर पायलट को ये शक हो जाए कि कॉकपिट में उसके लैंडिंग इंस्ट्रूमेंट्स उसे सही गाइड नहीं कर रहे हैं, तो भी वो ये फ़ैसला कर सकता है। मैंने जब लाहौर एयरपोर्ट पर अपनी ड्यूटीज़ कंट्रोल टावर में शुरू की तो मुझे बहुत शौक़ था कि मैं इस काम के बारे में पायलट से पूछूं। तो मेरे पास जो भी फ़्लाइट्स आती थीं, ख़ासकर PIA के बोइंग 737 उन दिनों में नए नए आए थे, तो मैं पायलट से पूछता था कि अगर आपको गो राउंड करने का कहें तो आप किस बुलंदी से ये काम कर सकते हैं, आपके लिए क्या क्या दुश्वारियाँ होंगी। ये मेरा शौक़ था और मैं पायलट्स के साथ गुफ्तगू करता था और पूछता था। तो पायलट्स ने मुझे बताया कि वो 50 फुट की बुलंदी से भी गो राउंड कर सकते हैं, हत्ता कि अगर व्हील्स टच भी कर जाएं तब भी वो गो राउंड कर जाएंगे। ये बात बहुत अहम है कि गो राउंड करने के लिए कई स्टेप्स हैं जो कि इंतहाई अहम और क्रिटिकल हैं। पायलट्स को गो राउंड की भरपूर तरबियत दी जाती है, क्योंकि ये एक स्प्लिट सेकंड डिसीजन होता है जो कैप्टन ने करना होता है और एकदम लैंडिंग मोड से निकलकर गो राउंड बुलंदी की तरफ जाने के मोड में आना होता है। ये दोनों चीज़ें मुख्तलिफ हैं। लैंडिंग के लिए पावर कम होती है, जबकि बुलंदी की तरफ जाने के लिए उसे फुल पावर दरकार होती है। इसके साथ ही फ्लैप्स की सेटिंग भी चेंज करना होती है और सबसे अहम काम, गो राउंड करते वक्त हवाई जहाज़ के पहिए व्हील्स दोबारा बंद कर दिए जाते हैं। पायलट पावर हासिल करने के लिए थ्रॉटल्स को आगे पुश कर देते हैं ताकि इंजन्स की पावर फुल मिल सके
اور ہوائی جہاز بلندی کی طرف جانا شروع ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی ہوائی جہاز کی ناک یعنی نوز کو اوپر اٹھایا جاتا ہے۔ اب سب سے اہم کام پائلٹ کے لیے پہلے سے طے شدہ راستے پر ہوائی جہاز کو اڑانا ہوتا ہے۔ اسے مسڈ اپروچ پاتھ بھی کہتے ہیں، یعنی وہ راستہ جس پر ہوائی جہاز نے مسڈ اپروچ یا گو راؤنڈ کرنے کے بعد اڑان بھرنی ہے۔ اگر وہ لینڈ نہ کر سکا تو اس صورت میں پائلٹ کو ہوائی جہاز کے کمپیوٹر سے بھی مدد مل جائے گی، کیونکہ یہ راستہ کمپیوٹر میں فیڈ کیا جاتا ہے، اور ایک مخصوص بلندی بھی ہوائی جہاز کو پہلے ہی دے دی جاتی ہے تاکہ وہ اس پر خود بخود چڑھنا شروع کر دے۔ اس کے ساتھ ہی پائلٹ ایئر ٹریفک کنٹرول کو رابطہ بھی کر لیتا ہے، اور اگر ایئر ٹریفک کنٹرولر کو اسے کوئی مزید ہدایات دینی ہے تو وہ اسے بتا دیتے ہیں۔ گو راؤنڈ کرنے کے بعد ایئر ٹریفک کنٹرولرز پائلٹس کو دوبارہ لینڈنگ کے لیے پلیس کر دیتے ہیں، اور پائلٹ اپنی دوسری لینڈنگ اٹیمپٹ کے لیے واپس آتا ہے۔ اگر حالات مناسب ہوں تو لینڈنگ ہو جاتی ہے، ورنہ دوبارہ گو راؤنڈ یا مسڈ اپروچ ہو سکتی ہے۔ اگر آپ یوٹیوب پر انسٹیبل اپروچز اور گو راؤنڈز دیکھیں تو انتہائی خوبصورت ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ گو راؤنڈ پائلٹس کی سخت تربیت اور فیصلے کا زندہ ثبوت ہے۔ اگرچہ یہ نازک کام ہے، لیکن یہ ہوائی جہاز کی حفاظت کا ایک ضروری حصہ ہے جو لینڈنگ کے عمل کو محفوظ بناتا ہے۔ میں نے لاہور ایئرپورٹ اور کراچی ایئرپورٹ کنٹرول ٹاور میں بہت ڈیوٹیز کی۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ لینڈنگ کے لیے ہوائی جہاز بالکل نزدیک پہنچ گیا اور رن وے پر موجود گاڑی نے مجھے رن وے کلیئر ہونے کی رپورٹ نہیں دی، جس کی وجہ سے ہوائی جہاز کو لینڈنگ کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ بہت نازک فیصلہ ہوتا ہے۔ ادھر ہوائی جہاز تیزی سے رن وے کی طرف اپنی بلندی کو کم کرتے ہوئے آ رہا ہوتا ہے، اور نیچے رن وے پر کوئی گاڑی پھنس چکی ہوتی ہے۔ ایئر ٹریفک کنٹرولر جب بھی کسی ہوائی جہاز کو گو راؤنڈ کہتا ہے تو اس کی ایک رپورٹ بھی بنتی ہے اور انکوائری بھی ہوتی ہے۔ اس لیے اکثر اوقات ایئر ٹریفک کنٹرولرز آخر وقت تک انتظار کرتے ہیں کہ صورتحال قابو میں آ جائے اور گو راؤنڈ نہ کرنا پڑے، لیکن انہیں اپنی لمٹ پتہ ہوتی ہے کہ اس جگہ تک اگر مجھے رپورٹ نہ آئی تو گو راؤنڈ ہو جائے گا، رن وے بعد میں کلیئر ہو بھی جائے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہی اہم ترین اور بروقت فیصلے ہوائی جہازوں کی حفاظت کو یقینی بناتے ہیں۔ اگرچہ گو راؤنڈ ایک بہت کرٹیکل کام اور مینوور ہے جو پائلٹ نے بہت کم بلندی پر بڑے نازک وقت پر اچانک کرنا ہوتا ہے، تاہم آج تک گو راؤنڈ کرنے والے بہت کم ہوائی جہازوں کو کسی دشواری کا سامنا کرنا پڑا، الحمدللہ۔ پائلٹس کو بھی اپنی لمٹس کا پتہ ہوتا ہے، کون سی جگہ پر انہوں نے کلیئر کٹ فیصلہ کرنا ہے۔ اس میں ڈبل مائنڈڈ فیصلے ہوائی جہاز کو حادثے کا شکار کر سکتے ہیں، جیسا کہ ہم نے بدقسمتی سے کراچی ایئرپورٹ پر پی آئی کی ایئر بس 320 کے حادثے میں دیکھا۔ پائلٹ جب رن وے پر ٹچ ڈاؤن کرنے کے قریب تھا تو اسے احساس ہوا کہ ویلز رن وے پر نہیں لگ رہے ہیں، تو اس نے بہت لیٹ گو راؤنڈ کا فیصلہ کیا۔ اس وقت ہوائی جہاز انجنز پر رگڑ کھا چکا تھا اور ڈیمیج ہو چکا تھا۔ پائلٹس ہوں یا کنٹرولر، دونوں کو بہترین سچویشنل اویئرنیس ہونی چاہیے، یعنی اپنے ماحول کی مکمل آگاہی ہونی چاہیے کہ ان کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ پوری سروس کے دوران میں نے اپنے اسٹوڈنٹس ایئر ٹریفک کنٹرولرز کو یہی سکھایا کہ آپ نے گو راؤنڈ کہتے وقت ڈرنا نہیں ہے۔ جہاز اگر سیف ہے تو باقی کوئی بھی غلطی اتنی بڑی نہیں ہے جس کی سزا آپ کو بہت زیادہ ملے گی۔ لیکن اگر آپ ڈبل مائنڈڈ رہے کہ میں گو راؤنڈ نہ کرواؤں اور شاید لینڈنگ کروا لوں اور پھر خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو گیا تو آپ کے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ ایز اے باس اور سینئر کولیگ میں انہیں ہمیشہ یہ اعتماد دیتا تھا کہ گو راؤنڈ کہیں، کیونکہ جب ایئر ٹریفک کنٹرولر کے ذہن میں ایک دفعہ یہ خیال آ جائے کہ شاید یہ لینڈنگ نہیں ہو سکے گی تو یہ بہت سیریس بات ہے اور اسے اچھی طرح ہینڈل کیا جانا چاہیے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ کنٹرولر کے ذہن میں آنے والا پہلا خیال عموماً درست ہوتا ہے۔ تو گو راؤنڈ میں ہوائی جہاز اور کنٹرولر دونوں کی سیفٹی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔